$37 अरब। इतनी बड़ी रकम इन्वेस्टर्स ने मिडल ईस्ट के एक सुपरमार्केट चेन में लगाने की कोशिश की। ये पिछले 10 साल में सबसे ज्यादा मकबूल गैर सरकारी आईपीओ था। 30 साल पहले एक नौजवान यूसुफ अली जो भारत से आए थे, उन्होंने अबू धाबी में पहला लुलु सुपरमार्केट खोला था। आज लुलु मिडल ईस्ट की सबसे बड़ी सुपरमार्केट चेन है। इसने मार्केट शेयर्स, आमदनी और स्टोर्स की तादाद में कारफोर और स्पाइनिस को भी पीछे छोड़ दिया है। लुलु के 23 मुल्कों में 240 से ज्यादा स्टोर्स हैं, 65,000 से ज्यादा मुलाजमीन हैं और हर रोज 16 लाख से ज्यादा कस्टमर्स को सर्विसेज देते हैं। लेकिन एक ऐसा नौजवान जिसके पास ना पैसे थे ना कोई जान पहचान, उसने मिडल ईस्ट की सबसे बड़ी रिटेल चेन कैसे बनाई? लुलु हाइपर मार्केट को $8.4 अरब की ताकतवर कंपनी किस चीज ने बनाया, और इसका रिकॉर्ड बनाने वाला आईपीओ लुलु की दुनिया भर में फैलने के लिए क्या मतलब रखता है? लुलु की कहानी एम ए यूसुफ अली से शुरू होती है। 1955 में भारत के केरला के एक छोटे से गांव में पैदा होने वाले यूसुफ ने 15 साल की उम्र में गुजरात में बिजनेस की तालीम हासिल की, लेकिन इनके ख्वाब और भी बड़े थे। 1973 में 18 साल की उम्र में यूसुफ एक बहरी जहाज के जरिए दुबई पहुंचे, फिर 5 घंटे का सफर तय करके अबू धाबी गए, जहां उन्होंने अपने चचा की दुकान पर काम शुरू किया। वो दुकान की छत पर सोते थे और गर्मी से बचने के लिए पानी डालकर जमीन ठंडी करते थे। उस वक्त यूएई में तेल की आमदनी से तरक्की हो रही थी और अशिया की तलब बढ़ रही थी। यूसुफ ने इस मौके का फायदा उठाते हुए एक ऐसी सुपरमार्केट बनाई जो भारतीय, पाकिस्तानी और फिलिपाइनी लोगों के लिए हो, जहां उन्हें अपने मुल्क की चीजें आसानी से मिल सकें। 1955 में 40 साल की उम्र में यूसुफ ने अबू धाबी में पहला लुलु हाइपर मार्केट खोला, लेकिन ये कोई आम सुपरमार्केट नहीं थी। यूसुफ अली ने एक ऐसा नया अंदाज मुतारिफ करवाया जो उस वक्त इस इलाके में बहुत कम था। लुलु में लोग ग्रोसरी, इलेक्ट्रॉनिक्स, कपड़े, हत्ता के सोना तक एक ही छत के नीचे खरीद सकते थे। ये आइडिया बहुत कामयाब हुआ और जल्द ही लुलु यूएई के हर घर में जाना पहचाना नाम बन गया। साल 2000 की दहाई के शुरू तक लुलु ने खलीजी ममालिक में भी अपना दायरा बढ़ा लिया और सऊदी अरब, अमान, बहरीन और कतर में स्टोर्स खोल लिए। लेकिन कामयाबी आसानी से नहीं मिली। खलीज के रिटेल मार्केट पहले ही कारफोर, स्पाइनिस जैसे बड़े ब्रांड्स के कब्जे में थी। ऐसे में खुद को नुमाया करने के लिए लुलु ने 3 अहम स्ट्रेटजीज अपनाई। लुलु ने यकीनी बनाया कि इसकी चीजें मुकाबले में सस्ती हों, ताकि बजट का ख्याल रखने वाले लोग ज्यादा खरीदारी कर सकें। कंपनी ने 22 से ज्यादा मुल्कों में अपने दफातर कायम किए, ताकि ताज़ा फल, सब्जियां, समंदरी खुराक और दीगर अशिया सीधे मंगवाई जा सकें। बीच में से दलालों को निकाल के कीमतें कम रखी जा सकें। लुलु के स्टोर सिर्फ खरीदारी के लिए नहीं थे, बल्कि उन्हें एक तफरीही जगह बनाया गया था। कुशादा रास्ते, रंग बिरंगे फूड कोर्ट्स और लाइव कुकिंग स्टेशंस ने खरीदारी को मजीद लुत्फानंदोज बनाया। जब लुलु हाइपर मार्केट्स की मकबूलियत बढ़ने लगी, तो यूसुफ अली ने एक और कदम आगे बढ़ाया। अब सिर्फ स्टोर्स खोलने पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि लुलु ने अपने खुद के मॉल्स भी बनाना शुरू कर दिए। 2013 में केरला, भारत में पहला लुलु मॉल खोला गया, जो इस वक्त भारत का सबसे बड़ा मॉल था। फिर दूसरे शहरों में भी लुलु मॉल्स खोले, जहां इंटरनेशनल ब्रांड्स, सिनेमा और तफरीही पार्क्स थे। इस हिकमत अमली की वजह से लुलु को ना सिर्फ रिटेल स्पेस पर कंट्रोल मिला, बल्कि ग्राहकों को बेहतर तजर्बा देने का भी मौका मिला, जिससे कंपनी का मुनाफा और ब्रांड की पहचान में जबरदस्त इजाफा हुआ। जल्द ही लुलु एक आलमी ब्रांड बन गया। 2010 के बाद लुलु ने मिडल ईस्ट की हदें पार कर ली और दुनिया भर में अपनी पहचान बनाना शुरू कर दी। 2016 में लुलु ने मलेशिया में पहला हाइपर मार्केट खोला। 2021 में लुलु ने मिस्र में $1 अरब की इन्वेस्टमेंट की। इसके अलावा इंडोनेशिया, फिलिपाइन में भी लुलु ने स्टोर्स खोले। आज लुलु 65,000 से ज्यादा मुलाजमीन के साथ रोजाना 16 लाख से ज्यादा कस्टमर्स को सर्विसेज दे रहा है। नवंबर 2024 में लुलु ने यूएई का सबसे बड़ा आईपीओ लॉन्च किया, जिससे $1.72 इकट्ठे हुए। शेयर्स की कीमत 2.4 दरहम रखी गई और आईपीओ की मांग 25 गुना ज्यादा रही, यानी $37 अरब की डिमांड आई। इतनी ज्यादा दिलचस्पी की वजह से लुलु ने आईपीओ में दिए गए शेयर्स की तादाद 25% से बढ़ा के 30% कर दी। लुलु अबू धाबी स्टॉक एक्सचेंज पर रजिस्टर्ड होने वाली 100वीं कंपनी बन गई। इस मौके को एक खसूसी बेल बजाने की तकरीब से मनाया गया, जिसमें यूएई के वजीर सरमायाकारी मोहम्मद बिन हसन अल सुएदी और लुलु के बानी यूसुफ अली एमए ने शिरकत की। इस आईपीओ को इतना खास किस चीज़ ने बनाया? पहली बात तो ये कि इन्वेस्टर्स की ज़बरदस्त दिलचस्पी।
82,000 سے زیادہ ریٹیل انویسٹرز نے حصہ لیا اور صرف 16 دن میں ریکارڈ توڑ کر 50,000 نئے انویسٹرز نے رجسٹریشن کرائی۔ دوسری بڑی بات یہ تھی کہ مارکیٹس میں لولو پر زبردست اعتماد نظر آیا۔ لولو کا آئی پی او پچھلے 10 سالوں میں متحدہ عرب امارات کا سب سے زیادہ اوور سبسکرائب ہونے والا غیر سرکاری آئی پی او تھا۔ اب اس کامیابی سے لولو کے توسیعی منصوبوں کو مزید رفتار ملے گی۔ آئی پی او سے حاصل ہونے والی رقم سے لولو اگلے چند سالوں میں 91 نئے سٹورز کھولنے کا ارادہ رکھتا ہے، جس سے وہ ریٹیل سیکٹر میں اپنی برتری کو مزید مضبوط کرے گا۔ لولو ریٹیل کے سی ای او سیفی روپاوالا نے اسے ایک تاریخی سنگ میل قرار دیا اور کہا کہ عوامی شیئرنگ کے باوجود لولو کی اصل ترجیح گاہکوں کی خدمت اور ریٹیل میں بہترین کارکردگی ہی رہے گی۔ And currently I am serving 600,000 shoppers every day. And we have conducted recent survey. In that survey, 95% of the population in GCC, they know about Lulu. نئی انویسٹمنٹ اور بڑھتے ہوئے انویسٹرز کے ساتھ لولو اب عالمی ریٹیل مارکیٹ میں ایک اور بھی بڑی طاقت بننے کی پوزیشن میں ہے۔ کاروبار سے ہٹ کے لولو اپنی سماجی ذمہ داریوں کے لیے بھی جانا جاتا ہے۔ کمپنی تعلیمی پروگرامز اور کمیونٹی کی بھلائی کے منصوبوں کی بھی حمایت کرتی ہے۔ یوسف نے ہسپتال، اسکول اور معذور افراد کے لیے بحالی کے مراکز بھی قائم کیے ہیں۔ بھارت میں لولو $2.2 ارب کی انویسٹمنٹ سے نئے مالز اور سپر مارکیٹس بنا رہا ہے۔ ای کامرس تیزی سے ترقی کر رہا ہے اور لولو بھی آن لائن شاپنگ پلیٹ فارمز کے طور پر آگے بڑھ رہا ہے، جہاں ڈیلیوری اور ڈیجیٹل سہولتیں بھی دی جا رہی ہیں۔ ایمیزون اور نون جیسے بڑے پلیئرز کا مقابلہ کرنے کے لیے لولو کو خود کو بدلنا پڑا۔ اب بات صرف سٹورز جا کر چیزیں خریدنے کی نہیں رہی، بلکہ موبائل فون سے شاپنگ کرنے، آرڈرز کی ڈیلیوری لینے اور اپنی سہولت کے مطابق خریداری کرنے کی ہے۔ اس کے علاوہ لولو نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ڈیٹا انالیٹکس کا استعمال شروع کر دیا تاکہ یہ معلوم کر سکیں کہ لوگ سب سے زیادہ کیا چیزیں خرید رہے ہیں، تاکہ مقبول اشیاء ہر وقت اسٹاک میں موجود رہیں۔ اسی طرح صرف اتنی ہی تازہ اشیاء منگوائی جاتی ہیں جتنی ضرورت ہو، تاکہ گاہک جب آئیں تو خالی شیلف نہ ملے۔ یعنی اب لولو سٹورز یا آن لائن شاپنگ پر گاہکوں کو زیادہ تر اپنی مطلوبہ چیزیں دستیاب ملتی ہیں۔ لولو نے خریداری کی ادائیگی کو بھی بہت آسان بنا دیا ہے۔ اب آپ اپنے فون سے لولو ڈیجیٹل والیٹ کے ذریعے پیمنٹ کر سکتے ہیں یا کارڈ سوائپ کرنے کے بجائے QR کوڈ سکین کر کے بل ادا کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی اب خریدو بعد میں ادا کرو کی سہولت بھی دی گئی ہے، یعنی آج ہی نیا ٹی وی لیں یا اسمارٹ فون لیں اور قسطوں میں ادائیگی کریں۔ یہ تمام سہولتیں کارگر ثابت ہوئیں۔ 2020 کے بعد سے لولو کی آن لائن سیلز 3 گنا بڑھ چکی ہے، کیونکہ اب زیادہ سے زیادہ لوگ فون کے ذریعے شاپنگ کر رہے ہیں اور گھر بیٹھے ڈیلیوری لے رہے ہیں، بجائے اس کے اسٹور جا کر خریداری کر سکیں۔ بہت سی باتوں میں لولو کی کامیابی والمارٹ جیسی لگتی ہے۔ اس نے ایک چھوٹی سی دکان سے شروعات کی اور اسمارٹ قیمتوں، سوچ سمجھ کر پھیلاؤ اور گاہکوں کو ترجیح دینے کی حکمت عملی سے ایک عالمی طاقت بن گیا۔ اب اپنے آئی پی او کے ساتھ لولو ایک نئے دور میں داخل ہو رہا ہے، ایک ایسا دور جو اسے عالمی سپر مارکیٹ جائنٹ بنا سکتا ہے۔ اب سب سے بڑا سوال یہ ہے، کیا لولو کا آئی پی او اسے اتنی طاقت دے سکے گا کہ وہ دنیا بھر میں چھا جائے؟ اگر والمارٹ اور کارفور ریٹیل انڈسٹری پر راج کر سکتے ہیں تو شاید لولو میں بھی وہ صلاحیت موجود ہے۔ شاید اصل سوال یہ ہے، کیا دنیا لولو کے لیے تیار ہے؟